अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर आपसे मुखातिब है। दो तीन अहम तरीन खबरें हैं। एक वीडियो सोशल मीडिया पर सर्कुलेट कर रही है, वायरल है, ट्विटर के ऊपर टॉप ट्रेंड है, लगातार शेयर हो रही है। और वो वीडियो पाकिस्तान के प्राइम टाइम में एक लाइव न्यूज प्रोग्राम की है, जहां पर तहरीक इंसाफ के वकील इमरान खान के वकील शेर अफजल मरवत साहब ने मुस्लिम लीग नून के सेनेटर के मुंह में सुनने मारे हैं। उनका मुंह कुटा है और ठीक ठाक मुंह कुटा है, लाइव प्रोग्राम में कुटा है। और बुनियादी तौर पर जो नुकता था, तलखी इस बात पर बड़ी कि मुस्लिम लीग नून के सेनेटर ये कह रहे थे कि इमरान खान ज्यादा बूट चाटने वाला है, खान ने ज्यादा बूट चाटे हैं। लेकिन शेर अफजल मरवत साहब ये कह रहे थे कि नहीं, नून लीग ने और खासतौर पर दोनों भाइयों ने, शहबाज और नवाज शरीफ साहब ने, उन्होंने ज्यादा बूट चाटे हैं। तो ये तो अवाम डिसाइड करेगी कि ज्यादा बड़ा बूट चाटिया कौन था। लेकिन बुनियादी तौर पर नुकता ये था कि दोनों बूट चाटिए रहे। और बात अगेन यानी इन दोनों का आपस में भी जो था वो बूट के ऊपर हो रही थी कि बूट किसने चाट कर ज्यादा चमकाए हैं। और इसके ऊपर हालात ज्यादा तलखी बड़ी। और उसके बाद शेर अफजल मरवत साहब जज्बात पर कंट्रोल नहीं कर सके और हाथापाई होगी, बाकायदा से कुछ सुनने उन्होंने उनके मुंह पर मारे। एक तो ये किसी भी तौर पर ये एक्शन जस्टिफाइबल नहीं है, ये जस्टिफाई किया ही नहीं जा सकता, इसकी हौसला अफजाई की ही नहीं जा सकती। गलत है, बहुत ज्यादा गलत है। बल्कि माफी मांगनी चाहिए शेर अफजल मरवत साहब को। लेकिन वो अभी भी इस बात के ऊपर डटे हुए हैं। वो कहते हैं कि इमरान खान का मैं सिर्फ वकील नहीं हूं, बल्कि मैं उसे मुर्शद मानता हूं, मैं पॉलिटिकल वर्कर हूं और मैं तहरीक इंसाफ का रुकन हूं। तो ये हो ही नहीं सकता कि मुझसे 1 फुट दूर बैठा हुआ शख्स इमरान खान के बारे में ऐसी गुफ्तगू करे। आप अंदाजा लगाइए पोलराइजेशन का, आप अंदाजा लगाइए एक सफोकेशन का, आप अंदाजा लगाइए कि पाकिस्तानी अवाम का पारा कहां पर चढ़ा होगा, जो भूख नंग का भी शिकार है और उसके बाद इस तरह की सियासी पोलराइजेशन का भी। ये तो एक सेनेटर हैं, दूसरे बहुत बड़े वकील हैं, ये दोनों बहुत बड़ी पर्सनालिटीज है, बड़ी शख्सियत है। पैसा शैसा इन्हें इस चीज की टेंशन ही नहीं है। ये सारे इन तनख्वाहों से, फाइनेंशियल मामलात से, इन सारी चीजों से बाहर है। ये खाना पीना सब कुछ बड़ा सोखा इनका चलता है। तो उसके बावजूद प्राइम टीवी पर बैठकर ये एक दूसरे को सुनने मार रहे हैं। आम आवाम जो सड़कों पर है वो इस पोलराइजेशन का, इस बूट चाटिए के माहौल का कितना ज्यादा शिकार है। ये आप खुद ही अंदाजा लगाएं कि अवाम किस कर्ब से, किस दर्द से और किस ज़हनी अजियत से गुजर रही होगी और अवाम का सड़क के ऊपर क्या बिहेवियर होगा। ये टेलीविजन के ऊपर जो वीडियो आई है, ये शो करती है कि सड़क के ऊपर अवाम कितनी ज्यादा गुस्से में है और अवाम सड़क के ऊपर कैसा महसूस कर रही है। और ये अपने आप में एक बहुत बड़ा सवाल है। बहरहाल अगेन ये एक नहीं होना चाहिए था, गलत है। किसी भी तौर पर किसी की भी तज़हीक और खास तौर पर इस तरह से हमलावर होना, ये किसी भी तौर पर ठीक नहीं है और ये नहीं होना चाहिए था। जावेद चौधरी साहब का प्रोग्राम था। जावेद चौधरी साहब आजकल माशाल्लाह काफी वायरल है, बताते रहते हैं कि औरत अपनी जूती से पहचानी जाती है और मर्द अपनी गाड़ी से पहचाना जाता है। लिहाजा अपना सब कुछ बेच बाच के, जो कुछ है आपके पास बुनियान चड्डी बची हुई है, वो भी बेच बाच कर आप लोग गाड़ी लें ताकि लोग आपको पहचाने। जावेद चौधरी साहब रोटी खाने को नहीं है इस मुल्क में। जावेद चौधरी साहब तालीम नहीं है इस मुल्क में, इंतखाबात नहीं होते, जमहूरियत कोलैप्स है, रूल ऑफ लॉ कोलैप्स है, मॉरल कोलैप्स है। तो अब गाड़ी हमने किसको दिखानी है और गाड़ी देखकर हमने कौन से माशरे में इज्जत बनानी है और किसकी इज्जत बनानी है। ये तो बड़े लोगों के शौक हैं, आप जैसे लोगों के जो गाड़ी लेकर जाते हैं और फिर सेल्फीज बनाकर सोशल मीडिया पर शेयर करते हैं। हमारे तो मामलात, पाकिस्तानी अवाम के मामलात ही बड़े डिफरेंट है। लिहाजा औरत की जूती ना उन्हें नजर आती है, ना उन्हें गाड़ियां बड़ी नजर आती हैं, उनके मामलात ही कुछ और है। अब एक और खबर है, और खबर यह है कि औरत मार्च दोबारा से जाग रही है। औरत मार्च का जो ढकोसला ड्रामा इस मुल्क के अंदर किया जाता है, वो बताया जा रहा है कि दोबारा से वो जाग रही है और सड़कों पर आने के लिए तैयार हैं। और उन्होंने कोई हैशटैग, कोई कैंपेन भी शुरू कर दी है। यानी मौसम सेट हो गया है, हल्का हल्का ठंडा मौसम होना शुरू हो गया है और अब उन्हें पता है कि पसीना भी नहीं निकलेगा, उन्हें पता है कि गर्मी की वजह से कमर पर पित्त भी नहीं निकलेंगे। तो लिहाजा बड़ा आसान है कि बाहर निकल आए और प्रोटेस्ट करें, एहतजाज करें। पाकिस्तान के अंदर खवातीन, उनके बेडरूम से जाकर उन्हें उठाया गया, खवातीन को घसीटा गया, जेलों के अंदर डाला गया, प्रिजनर वैन्स के अंदर धूप में उन्हें कई कई घंटे खड़ा किया गया। डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा जैसी खातून जो कि कैंसर की मरीजा है, जेल के अंदर मौजूद है। अमार जैसा बच्चा मर गया, लेकिन औरत मार्च नहीं जागा। लेकिन औरत मार्च अब दोबारा से जाग रहा है, चूंकि मौसम सेट हो गया है तो बड़ी बड़ी अनकें होंगी माशाअल्लाह से, और मुल्क भर में एक शदीद प्रोटेस्ट ऐसा महसूस हो रहा है कि होगा। अब एक और खबर है, और ये सुप्रीम कोर्ट से खबर है, ये बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है। और ये खबर ये है कि बुनियादी तौर पर जो सुप्रीम कोर्ट में फैजाबाद धरना की नजरसानी के ऊपर समाअत मुकर्रर की गई थी, जो कि काजी फाइज ईसा साहब ने एक माजी में एक 2 रुकनी बेंच था, उन्होंने फैसला दिया था और कहा था कि पाकिस्तान के जो हसास इदारे हैं, पाकिस्तान के जो अस्करी इदारे हैं, वो उन लोगों के खिलाफ कार्रवाई करें, उन शख्सियात के खिलाफ कार्रवाई करें जो लोग पॉलिटिकल एक्टिविटीज के अंदर इन्वॉल्व होती हैं। तो इस फैसले की नजरसानी के लिए दरखास्तें मुख्तलिफ फरीक थे जिन्होंने जमा करवाई थी, तो उन्होंने उन सब ने आज दरखास्तें जाकर वापस ले ली हैं। इंटेलिजेंस ब्यूरो ने दरखास्त वापस ले ली है, शेख रशीद ने वापस ले ली है, इलेक्शन कमीशन ने वापस ले ली है, पैमरा ने वापस ले ली है। तकरीबन 60 से 8 फरीक थे, उन सब ने जाकर कहा कि जनाब हम दरखास्तें वापस ले रहे हैं। यानी दरखास्तें वापस लेने का मतलब यही था कि हम इस चीज के ऊपर मजीद बहस नहीं चाहते, कि पाकिस्तान में इस चीज के ऊपर मजीद बहस हो कि उस धरने के पीछे या फिर पाकिस्तान में पॉलिटिकल एक्टिविटीज के पीछे कोई भी इदारे, पाकिस्तान के हसास इदारे शामिल थे। काजी फाइज ईसा साहब की कुछ एक इसके ऊपर रिमार्क्स है जो कि कुछ कोर्ट रिपोर्टर्स रिपोर्ट कर रहे हैं। और उन्होंने काजी फाइज ईसा साहब ने अटॉर्नी जनरल से पूछा कि क्या आप सिंपल विड्रॉल चाहते हैं या आपको मजीद वजाहत भी देंगे कि आप विड्रॉ क्यों कर रहे हैं।
آپ بتائیں اس فیصلے کے اندر کیا نقائص تھے, آپ بتائیں کہ فیصلے کے اندر کیا لکھا گیا تھا جس سے مختلف اداروں کے جو مورال ہے وہ ڈاؤن ہوگا. تو اس کے اوپر اٹارنی جنرل نے کہا کہ سر ہم سمپل وڈرول چاہتے ہیں, ہم کوئی اس کے اوپر وضاحت دینا نہیں چاہتے, ہم کوئی بات نہیں کرنا چاہتے. پیمرا نے کہا ہم بھی سر واپس لینا چاہتے ہیں, ہم نے کوئی وضاحت نہیں کرنی. قاضی فائز صاحب نے یہ بھی کہا کہ یوٹیوب اور ٹی وی پر جا کر آپ لوگ تو بحث کرتے ہیں, آج بتائیں نا مجھے اس فیصلے کے اندر کیا نقائص تھے. آپ سب اکٹھے ہو گئے ہیں, آپ واپس لینا چاہتے ہیں, آپ نے قوم کا وقت ضائع کیا ہے, آپ نے ہم سب کا وقت ضائع کیا ہے. بتائیں فیصلے میں کیا غلط تھا. آپ مجھ پر اگر میں نے کوئی غلطی کی ہے تو یہاں پر بولیں اور سب کے سامنے بتائیں. آپ لوگ کیوں بھاگ رہے ہیں, سچ بولیں. انہوں نے کہا کہ فیصلہ تو میں نے دیا تھا, تو بتائیں اس کے اندر نقصان کیا ہے, اس کے اندر غلطی کیا ہے, کیا آپ لوگ ڈر گئے. یہ سپریم کورٹ کے فاضل جج قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے آج کھل کر بھری عدالت میں یہ کہا کہ جناب اگر اس فیصلے کے اندر نقائص تھے جس میں نے یہ احکامات جاری کیے تھے کہ پاکستان کے ادارے سیاست کے اندر مداخلت نہ کریں, تو آپ بتائیں. تو لہٰذا یہ جو 7-8 اپلیکینٹس تھے یہ بیک آؤٹ کر گئے, یہ سائٹ پر ہو گئے, اور انہوں نے کہا کہ ہم کوئی وضاحت نہیں دینا چاہتے, ہم اس کے اوپر کوئی بات چیت نہیں کریں گے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی ایک سماعت ہوئی اور جسٹس بابر ستار جنہوں نے ایک تاریخی لینڈ مارک ڈیسیژن کچھ ایک دیے تھے, شہریار آفریدی صاحب اور اس کے بعد شاندانہ گلزار صاحبہ, پھر شیریں مزاری صاحبہ کو جس طرح سے گرفتار کیا گیا تھا, اور ڈی سی اسلام آباد کے اوپر انہوں نے توہین عدالت کی کارروائی بھی انہوں نے چلا رکھی ہے. تو آج انہوں نے عدالت میں جو معافی ڈی سی اسلام آباد نے معافی نامہ کی درخواست کی تھی کہ برائے مہربانی مجھے معاف کر دیں کہ میں نے آپ کے احکامات کے باوجود 3 MPO کے تحت انہیں گرفتار کیا اور میں گرفتاریاں ڈالتا رہا. تو شہریار جو بابر ستار صاحب ہیں انہوں نے وہ اٹھا کر باہر پھینکی ہے, انہوں نے ردے کی ٹوکری میں پھینکی ہے اور انہوں نے مسترد کر دی ہے. انہوں نے کہا کہ ڈی سی صاحب آپ کچھ فیملی دوستوں اور کچھ لوگوں کے ذریعے مجھے اپروچ کرتے رہے کہ میں آپ کے حوالے سے کوئی فیصلہ کروں, یعنی کہ بیک ڈور ڈی سی صاحب کو اپروچ کرتے رہے کہ بابر ستار صاحب سے کہیں گے میرے خلاف کوئی کارروائی نہ کریں. یعنی انہوں نے بھی سوچا کہ پچھلے راستے سے آتے ہیں اور روشن دان سے اندر آ کر کوئی معاملات سارٹ آؤٹ کر لیتے ہیں, لیکن بابر ستار نے آج پھر جرت دکھائی ہے. ایک بڑے زبردست جج ہیں, ینگ جج ہیں, کمپیٹنٹ جج ہیں, اور نظر آیا ہے کہ ایسے ججز کی وجہ سے پاکستان کی عدالتوں کے اوپر ہمارا اعتماد دوبارہ سے بحال آہستہ آہستہ ہو رہا ہے. انہوں نے ڈی سی صاحب کو کہا کہ جناب آپ نے آئین کو روندا ہے, آپ نے بنیادی حقوق کو روندا ہے, سزا تو آپ کو ہوگی, لہٰذا جو آپ پچھلے دروازے سے آئے اور آپ نے جو سفارشیں کروائی ہیں وہ آپ کسی بھی طور نہیں چلنے والی. تو یہ ایک بڑا اہم ترین ایک لینڈ مارک ایک جو پروسیڈنگز ہیں وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں چل رہی ہیں. اسد اللہ خان صاحب اور مختلف جو پاکستان کے صحافی ہیں وہ ٹویٹ انہوں نے باقاعدہ سے اس کے اوپر ویلاگز کیے ہیں. اسد اللہ خان صاحب لکھتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کے یعنی جو انقلاب لانے کی انہوں نے ٹکٹ کروانے تھے اور پاسپورٹ دے دیے تھے اپنے اسپانسرز کو کہ میاں صاحب آ رہے ہیں پاکستان اور بلے بلے یہاں پر انقلاب آئے گا, رولا پڑ جائے گا. تو انہوں نے کہا جس شخص کو ٹکٹ دیے تھے اور وہ پاسپورٹ وغیرہ دیے تھے ٹکٹ کروانے کے لیے, تو اسے فون کال کر کے روک دیا گیا ہے کہ جناب آپ نے ٹکٹ نہیں کروانے, فی الحال ہمیں میاں صاحب کو آبزرو کرنا ہے صورتحال کو. یعنی جو انقلاب ہے وہ مشروط ہے, انقلاب ہے مشروط ہے کہ نو رسک ہو. جو انقلاب انہوں نے لانا تھا نواز شریف صاحب نے جو پکی عوام کو دینی تھی اس کے لیے انہوں نے مشروط کر دیا ہے کہ جناب مجھے حالات کو دیکھنے دے, مجھے اندازہ لگانے دے, چونکہ اگر ہوائیں باد مخالف سے آتی ہوئی تو یہ عقاب اوپر نہیں اڑ سکے گا, یہ نیچے گرے گا, لہٰذا مجھے ان ساری چیزوں کا اندازہ لگانے دیں. پھر انہوں نے یہ بھی بتایا کہ جناب شہباز شریف صاحب اور نواز شریف صاحب بلکہ جو شہباز شریف صاحب ہیں اور مریم صاحبہ ہیں ان کی گاڑی ایک ہوٹل سے باہر نکلتے ہوئے دیکھی گئی ہے, اور اس ہوٹل کے اندر موجودہ جو وزیر اعظم صاحب جو اس وقت میرے خیال میں سعودی عرب چلے گئے, کاکڑ صاحب ہم سے 5 دن کا کہہ کے گئے تھے لیکن دنیا کے چوٹے لے رہے ہیں, وہ وہاں پر دم پخت کھائیں گے میرے خیال میں سعودی عرب میں جا کر, تو سعودی عرب چلے گئے. تو انہوں نے کہا کہ شہباز شریف صاحب کی گاڑیاں باقاعدہ سے اس ہوٹل سے باہر آتی ہوئی دکھائی دی ہیں جس میں وزیر اعظم کاکڑ صاحب ٹھہرے ہوئے ہیں. تو یعنی کہ جو نگران حکومت ہے یہ اصل میں بی ٹیم ہے نون لیگ کی, اور جو باپ ہے جس سے تعلق نگران وزیر اعظم صاحب کا ہے وہ باپ پارٹی بھی نون لیگ میں ضم ہونے جا رہی ہے. اور جناب ساتھ ساتھ یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ گراؤنڈ پر نون لیگ کا کوئی بندہ ایکٹیو نہیں ہے, کوئی بندہ نعرے نہیں لگا رہا, جھنڈے نہیں لگا رہا, کوئی بندہ جھنڈیاں لے کر نہیں گھوم رہا, اور ساتھ ساتھ اگر انہوں نے مینار پاکستان میں جلسہ کیا تو پھر یہ بھی احکامات شاید جاری کر دیے گئے, مختلف صحافی رپورٹ کر رہے ہیں, تجزیہ کر رہے ہیں, یہ بھی احکامات جاری کر دیے گئے کہ لوگوں کو لایا جائے گا اور انہیں 8 گھنٹے جلسہ گاہ میں رکھا جائے گا. انٹری گیٹس کے اوپر بندے کھڑے ہوں گے نون لیگ کے, چیک کریں گے, چیک لسٹ جاری کریں گے, اور ہر بندے کو پیسے دیے جائیں گے اور دیکھا جائے گا کہ جلسہ گاہ کے اندر سے کوئی باہر نہ جائے. یعنی کہ تمام تر لوگوں کو پیسے دے کر جلسہ گاہ میں لایا جائے گا, پھر باہر بندے بٹھائے جائیں گے کہ جو بھی باہر نکلے اس سے دیکھیں کہ کیا اس نے 8 گھنٹے اندر گزارے ہیں یا 8 گھنٹے اندر نہیں گزارے. تو بڑی مشکل ڈیوٹی ہے نون لیگ کے ورکرز کی, اور یہ بدقسمتی سے پاکستان میں ہوتا ہے. خیال رکھیے گا اپنا, اللہ حافظ.